नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी 16वीं तरावी थी। आज की तरावी 19वें पारे के सुलु से 20वें पारे के इख्तिताम तक की तिलावत पर मुश्तमिल थी। इसमें सूरतुल नम्ल, सूरतुल क़सस और सूरतुल अनकबूत शामिल हैं। तो आइए हम आज की तरावी का मुख्तसर सा खुलासा जानते हैं। और अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले आप तमाम सामीन व नाज़रीन से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आज की तरावी में सबसे पहले सूरतुन नम्ल शुरू होती है। मक्की सूरत है, इसमें 7 रुकू 93 आयात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरतुन नम्ल की इब्तिदा में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तारीफ़ फरमाता है कि इस कुरान की आयात रोशन दलील हैं और हिदायत और खुशखबरी है ईमान वालों को जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, आखरत पर यकीन रखते हैं। उन लोगों की अल्लाह ने मुज़म्मत फरमाई कि जो आखरत पर यकीन नहीं रखते, अपने बुरे कामों को शहवात के सबब अच्छा समझते हैं, उनके लिए दुनिया व आखरत में दर्दनाक अज़ाब है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत मशारिक व मगारिब पर थी और तमाम जिन्न व इंस, चौपाए, परिंदे, हवा, पानी, हर चीज़ आपके ताबे थी। इसके बाद फिर हुद परिंदे का भी ज़िक्र है कि जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे था। एक दफ़ा वो मजलिस में नज़र न आया, कुछ देर के बाद आया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में उसने अदब के साथ अर्ज़ की कि मैंने एक औरत देखी है। मुफस्सिरीन ने उस औरत का नाम बिल्किस बताया है, जो बादशाही कर रही है। उसका एक बहुत बड़ा तख्त है जिसका तूल 80 गज़ और अर्ज़ 40 गज़ है, जो सोने, चांदी और जवाहरात से मुरस्सा है। ये लोग सूरज परस्त हैं। अल-मुख्तसर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दावत पर बिल्किस ने आपके पास आने का इरादा किया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से कौन है तो उसका तख्त मेरे पास उसके आने से पहले ले आए। एक जिन खड़ा हुआ और उसने कहा कि मैं आपकी महफ़िल ख़त्म होने से पहले वो तख्त आपकी खिदमत में ला सकता हूँ, लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुझे इससे भी पहले वो तख्त चाहिए। तो इसके बाद एक अल्लाह के वली जिनको अल्लाह ने किताब का इल्म अता फ़रमाया था, उनके पास इसमें आज़म भी था जिनका नाम आसिफ़ बिन बरखिया था। वो खड़े हुए, आपके दरबार के वज़ीर भी थे। तो उन्होंने कहा कि मैं आँख झपकने की देर में वो तख्त ला सकता हूँ। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, वो ले आओ। तो आसिफ़ बिन बरखिया ने अर्ज़ की कि आप नबी इब्न नबी हैं, जो मर्तबा अल्लाह की बारगाह में आपको हासिल है वो हम में से किसी को हासिल नहीं है। आप अल्लाह से दुआ फरमाएं तो वो तख्त आपके पास हाजिर हो जाएगा। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुमने सच कहा और आपने दुआ की तो उसी वक़्त वो तख्त ज़मीन के नीचे नीचे चल कर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कुर्सी के करीब नमूदार हुआ। जब बिल्किस पहुँची तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क्या तेरा तख्त ऐसा ही है? तो बिल्किस बोली गोया ये वही तख्त है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त एक शफाफ आप गिने के ऊपर था, उसके नीचे पानी जारी था। बिल्किस जब आपके पास आने लगी तो उसने अपनी पिंडलियाँ खोल दी। वो ये समझी कि शायद पानी है। जब उसको बताया गया कि ये पानी नहीं है तो बहुत ही ताज्जुब में पड़ गई। फिर बिल्किस ने अल्लाह की वहदानियत का इकरार किया और बाद में ईमान ले आई। इसके बाद अल्लाह ने कुर्ब क़यामत का जिक्र फरमाया। उन अलामात में से एक अलामत अल्लाह ने इरशाद फरमाई कि एक जानवर जो अजीब शक्ल का होगा, लोगों से कलाम करेगा और कहेगा हाजा मोमिन हाजा काफिर। और जब ये दाबतुल अर्द आएगा, ये जानवर आएगा, उस वक्त तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। अब किसी की तौबा कबूल नहीं की जाएगी। उसके बाद फिर सूर फूंकी जाएगी और ज़मीन और आसमान की हर चीज़ फना हो जाएगी। बड़े बड़े पहाड़ बादलों की तरह चलते होंगे और बाद में ज़मीन पर गिर कर बराबर हो जाएंगे। नेक लोगों को रोज़े क़यामत खौफ़ अज़ाब और घबराहट से अमान दी जाएगी। अब सूरतुल क़सस शुरू होती है। इसमें 88 आयात 9 रुकू हैं। इस सूरत में अक़ायद के उसूल बयान किए गए, तौहीद और रिसालत, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा उठने पर दलाइल पेश किए गए और उनको अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के वाक़यात के ज़िमन में बयान फरमाया गया। इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले हज़रत मूसा अला नबीना और हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की मुलाकात के वाक़े को अल्लाह ने इरशाद फरमाया। उसके बाद फिर अल्लाह ने उन लोगों का ज़िक्र फरमाया जिन्होंने साबका
آسمانی کتابوں پر بھی ایمان رکھا، اور جب ان کو اسلام کی دعوت دی گئی تو اسلام کو تو اس پر بھی وہ ایمان لے آئے۔ اللہ نے فرمایا کہ میں نے ان لوگوں کے لیے دگنا اجر رکھا ہے کہ پہلے وہ سابقہ کتابوں پر ایمان رکھتے تھے، شرک نہیں کرتے تھے، قرآن کو بھی انہوں نے اللہ کا کلام برحق مانا، کے لیے دگنا اجر رکھا ہے کہ پہلے وہ سابقہ کتابوں پر ایمان رکھتے تھے، شرک نہیں کرتے تھے، قرآن کو بھی انہوں نے اللہ کا کلام برحق مانا اور ایمان لے آئے۔ اور مشرکین جب ان ایمان کا مذاق اڑاتے تو ایمان والے اس پر صبر کرتے، اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے مسلمانوں پر خرچ کرتے۔ اللہ نے ان کی تعریف فرمائی۔ یہ آیہ مبارکہ اہل انجیل کے حق میں نازل ہوئی جو حبشہ سے آ کر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ ان کی تعداد 40 تھی۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تشریف لائے۔ اللہ رب العزت نے اس سورت کے آخر میں قارون کا ذکر فرمایا۔ قارون بڑا ہی خوبصورت آدمی تھا، اس لیے اس کو منور بھی کہتے تھے۔ تورات کا سب سے بہترین قاری تھا، ناداری کے زمانے میں نہایت ہی عاجزی کرنے والا با اخلاق تھا، اور دولت ہاتھ آتے ہی اس کا حال متغیر ہو گیا، منافق ہو گیا، غرور کرنے لگا۔ قارون نے علم کیمیا کا علم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حاصل کیا تھا، جس کے ذریعے وہ آنکھ کو چاندی اور تانبے کو سونا بناتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے کہا کہ اپنے مال میں اللہ کے راستے میں زکوٰۃ دو، جو کل مال کا 1000واں حصہ بنتا تھا۔ اس کے مشیروں نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ نبینا تمہارا مال لینا چاہتے ہیں، کہ حکم کے مطابق قارون کو زمین نے پکڑ لیا اور وہ زمین میں دھنس گیا، اس کا تمام مال و متاع اس کے ساتھ زمین میں دھنس گیا، قیامت تک وہ دھنستا چلا جائے گا اور روز قیامت جہنم میں جا گرے گا۔ اس کے بعد سورۃ العنکبوت شروع ہوتی ہے۔ یہ مکی صورت ہے، اس میں 69 آیات 7 رکوع ہیں۔ اس صورت کی ابتدائی آیات میں یہ بتایا گیا کہ حق اور سچائی کے راستے میں مشکلات لازمی آتی ہیں، اسے گھبرانا نہیں چاہیے۔ مسلمانوں کی ہجرت کا بھی ذکر کیا گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ کیا لوگ اس گھمنڈ میں مبتلا ہیں کہ اتنی سی بات پر انہیں چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ ایمان لائے؟ اللہ فرماتا ہے جب تم ایمان لے آئے ہو تو پھر تمہیں آزمایا جائے گا کہ تم میں سچا کون ہے، جھوٹا کون ہے، کھرا کون ہے، اپنا کون ہے، پرایا کون ہے۔ اور جب تم آزمائش میں پورے اتر جاؤ گے تو پھر اللہ تمہیں تمہارے اچھے کاموں کا اچھا بدلہ دے گا۔ اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، مگر جن کے والدین اپنی اولاد کو کفر اور شرک پر آمادہ کریں، دین و شریعت کے احکام کے خلاف حکم کریں، تو قرآن نے اس وقت والدین کے حکم کو ماننے سے منع فرمایا۔ اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم عاد اور قوم سمود کا ذکر فرمایا، قارون، فرعون، حامان کا ذکر فرمایا۔ اللہ نے ان پر روشن دلیلیں بھیجی، لیکن اللہ فرماتا ہے یہ سب سرکش تھے، تو اللہ نے ان سب کی ان کے گناہ پر گرفتگی، تو ان میں سے کسی پر پتھراؤ کیا، کسی کو چنگاڑ نے آ لیا، کسی کو زمین میں دھسا دیا، کسی کو ڈبو دیا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان میں سے کسی پر ظلم نہیں کیا، بلکہ یہ خود اپنی جانوں پر بذریعہ کفر ظلم کرتے تھے، جس کی ان کو سزا دی گئی۔ ان کفار کے مکر و فریب کو اللہ نے مکڑی کے جالے سے تشبیہ دی، فرمایا جس طرح یہ جالا کمزور ہے اسی طرح کفار کا مکر و فریب بھی انتہائی کمزور ہے، اور اسی طرح ان کا دین تمام دینوں میں کمزور ترین اور نکما دین بت پرستی کا دین ہے۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ ہے۔ الحمدللہ آج ہم نے قرآن مجید کی 2/3 تلاوت مکمل کی۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔